बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ नासिर नकवी IANN के साथ। इब्तिदा रब्बुल इज़्ज़त के नाम से जो बड़ा रहीम रहमान है और दरूद सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। नाज़रीन, बहुत वक्फ़ा हो गया, लेकिन हुई ताख़ीर तो कुछ बाइस से ताख़ीर भी था। मुझे डेंगू ने आन लिया, पहले कोरोना था, उस पर मैंने एक प्रोग्राम भी किया था, इसलिए कि आगाही बहुत ज़रूरी है। अब डेंगू गले पड़ गया, लेकिन बहरहाल कोई नहीं, बीमारियां भी मिन जानिब अल्लाह होती हैं। जिसने हमें जान दी, जहान दिया, यकीनी बात है उसी ने शफा भी दी। हमसे और आपसे राब्ता टूटा, अफसोस था। कुछ लोगों का ख्याल था कि मैं दूसरे लोगों की तरह बिस्तर लालच से भी प्रोग्राम करूं, लेकिन मैं इसे सस्ती सी बात समझता हूं। मैं कहता हूं नहीं, हम दोस्तों को बताएंगे कि मसाइल क्या थे, लिहाजा दोस्त हमारे साथ रहेंगे राब्ते में। कुछ दोस्त मायूस हो गए कि पौना महीने से ज़्यादा हो गया, यानी 1.5 महीना हो गया तकरीबन, तो मैं कहाँ गायब हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ताला ने मुझे सेहत और तंदुरुस्ती दी, आप सबकी दुआएं शामिल थीं और मैं फिर आपके सामने आ गया। ख़बर क्या है? ख़बर सीधी सादी है कि मरी में क्या हुआ, उसकी रिपोर्ट जो है वज़ीर आला पंजाब को पेश कर दी गई है। वज़ीर आला पंजाब ने 5 रुकनी कमेटी बनाई थी, जिसके सरबराह एडिशनल चीफ सेक्रेटरी पंजाब थे। रिपोर्ट आज वज़ीर आला के हवाले कर दी गई। हमारे ज़राए क्या कहते हैं, इसमें क्या कुछ है और असल जो इंसानी जानें ज़ाया हुई वो गलती किसकी है, ये सारी चीज़ें मैं आपको बताऊंगा। लेकिन पहले आपसे वही दरख्वास्त कि IANN को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, घंटी का बटन दबाना भी ना भूलें और अपनी राय का इजहार भी करें, ताकि मेरी जो गैर हाज़िरी के बाद जब हाज़िरी लग रही तो आपने कैसा महसूस किया। नाज़रीन, बहुत सी रिपोर्टें आई, बहुत सी बातें हुई। पहले दिन से इसको बड़ा, क्योंकि ये सानिया था और कौमी सानिया था। तफरीही मुकामात इंसानों की तफरीह के लिए होते हैं, महसूस होने के लिए होते हैं, ज़िंदगी से लुत्फ़ अंदोज़ होने के लिए होते हैं। और अल्लाह ताला ने हमें ये मौक़े दिए हैं, ऐसी सरज़मीन हमें दी है कि हमारे यहाँ शुमाली इलाका जात हों या मलका कौसार। लेकिन मलका कौसार ने इतना गुस्सा क्यों किया कि इंसानी जानें ज़ाया हो गई? तो इसमें मलका कौसार की गलती नहीं है। एक तो मौसमी हालात थे, लोगों ने एडवांस बताया हुआ था, बहुत से लोगों ने बताया था कि इस बार मौसम जो है माजी के हवाले से मुख्तलिफ होगा और बर्फ़बारी भी ज़्यादा होगी, बारिश भी ज़्यादा होगी। दुनिया भर में सियाहत को फ़रोग़ दिया जाता है, हम भी सियाहत को फ़रोग़ देना चाहते हैं। ये बहुत ज़रूरी है इंसानी ज़िंदगी के लिए, सेहत और तंदुरुस्ती के लिए भी। लेकिन क्या वहाँ इंतज़ामात पूरे थे? ये जो रिपोर्ट आई है वज़ीर आला को 5 रुकनी कमेटी ने दी, इसमें कौन ज़िम्मेदार है? सवाल आपका और मेरा सिर्फ एक ही है कि क्या ज़िम्मेदारों को सज़ा मिलेगी? क्योंकि जिन घरों के चिराग गुल हुए उनकी गलतियों से, जिन घरों का सुकून बर्बाद हो गया, क्योंकि ये तभी मौत नहीं है, ये हादसाती मौत है, तो इस हादसाती मौत के जो ज़िम्मेदार हैं उन्हें सज़ा तो मिलनी चाहिए। इस रिपोर्ट में क्या है मैं आपको बताता हूँ कि इस रिपोर्ट में क्या है। इस रिपोर्ट में सीधा साधा कहा गया है कि जनाब, जो ज़िला इंतज़ामिया थी उसकी तमाम तर गलती है। ना उसने हिफाजती इंतज़ामात किए, ना उसने सीज़न शुरू होने से पहले शाहराहों की मरम्मत की, पैच वर्क किया, बल्कि जो मुकामी लोग थे उन्होंने ज़ाती मुफाद में, यानी धन दौलत के चक्कर में, मुफादात के चक्कर में, जब बर्फ़बारी एकदम ज़्यादा शुरू हुई तो उन्होंने ऊपर से बर्फ़बारी गिरा के रास्ते बंद कर दिए ताकि ट्रैफिक जो है वो जाम हो जाए और फिर वो अपनी मनमानी करें। और उन्होंने मनमानी की, लेकिन ये बात उनको भी नहीं पता होगी कि शायद इंसानी जानें ज़ाया हो जाए। उनको तो ये पता था कि रुकावट होगी, लोग मसाइल का शिकार होंगे, हम उनके मसाइल हल करेंगे और हम उनको पैसे लेंगे। इसलिए कि यहाँ इंसान जो है वो मतलब परस्त हो जा गया कि सालाना सीज़न हमारा लग रहा है तो हम क्यों ना इस पुरफ़िज़ा मुकाम पे आने वालों से 4 पैसे ज़्यादा छीन लें। लेकिन क्या हुआ? आज जो रिपोर्ट आई उसमें यह कि ज़िला इंतज़ामिया, बर्फ़ हटाने वाली जो क्रेनें थी वो मौजूद थी कहाँ? सनी बैंक में। लेकिन इस जब कमेटी ने, इंक्वायरी कमेटी ने जब वहाँ उसका मुआयना किया तो कहा यह गया कि ये मशीनें ख़राब हैं। लेकिन ख़राब नहीं थी मशीनें, मशीनों में डीज़ल नहीं था। जो डीज़ल उन मशीनों के लिए आया था वो लोग बेच के खा पी गए थे।
آپ سوچیں ہم لوگ کتنے مطلب پرست ہیں، اور ہم لوگ جائز ناجائز کو بالکل پرواہ نہیں کرتے۔ کیا جو روزی ناجائز طریقے سے کما کے اپنے بچوں کے شکم میں ڈال رہے ہیں، کیا اس کے مثبت نتائج نکلیں گے؟ کبھی ہم نے سوچا؟ حلال و حلال کی تمیز کبھی ہم نے کی ہے؟ ہم لوگ اتنے مطلب پرست ہو جاتے ہیں کہ ہم یہ سب کچھ بھول ہی جاتے ہیں۔ وہی ہوا یہاں بھی، پریشان ہوئی فیملیاں، خاندان پریشان ہوئے، بزرگ ساتھ تھے، بچے ساتھ تھے، اور سب کو اپنے مسائل سے چھٹکارا حاصل کرنے کے لیے یا تو حالات کے رحم و کرم پہ رہنا پڑا یا مقامی لوگوں کے رحمت و کرم پہ۔ افسوسناک بات کیا، افسوسناک بات یہ کہ وہاں امدادی چیزیں پہنچیں لیکن تاخیر سے پہنچیں۔ اور کیوں؟ اچھا، اس میں ایک اور بھی صاحب تھے، پی ٹی آئی کے ایک صداقت عباسی صاحب بھی پہنچے، ان کو بھی دیکھا گیا، انہوں نے 8-10 آدمیوں سے جناب افسوس کا اظہار بھی کیا کہ جناب آپ پھنس گئے، آپ کے لیے ہم کر رہے ہیں، اور 500 روپے بھی دیے کہ اس سے آپ لوگ سب مل کے پانی پی لیں۔ سوچیں حکومتی ایم این اے کس انداز میں تذلیل کر رہا ہے ان لوگوں کی جو مصیبت زدہ تھے۔ معاملات گڑبڑ ہیں، سزا ملنی چاہیے، اور سزا اس لیے ملنی چاہیے تاکہ مستقبل کی جو ہے وہ منصوبہ بندی بہتر ہو سکے، اور جن لوگوں نے یہ ساری کارروائیاں کیں ان کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے، انہیں سزا ملنی چاہیے تاکہ لوگوں کا اعتماد بحال ہو۔ ملکہ کوثر سب سے قریب ترین لوگ کہ اسلام آباد سے بھاگ کے آپ وہاں پہنچ جائیں اور بھاگ کے واپس آ جائیں جب دل چاہے، تو لوگ جو تھے پورے ملک سے آنے والے جو اسلام آباد میں آتے تھے وہ ملکہ کوثر ضرور جاتے تھے برف باری دیکھنے۔ دیکھیں سوات ہو، کالام ہو، ناران ہو، کاغان ہو، وہاں تو ایک لمبا سفر کر کے جانا پڑتا ہے، اس میں بہت سی سفری مشکلات کا سامنا بھی ہوتا ہے، لیکن یہاں نہیں تھا۔ یہاں بھی ہم ناقابل اندوشوں نے مشکلات پیدا کر دیں اور انسانی جانیں ضائع کر دیں۔ رپورٹ آ چکی ہے، اس رپورٹ کا وزیر اعلیٰ جو ہیں باقاعدہ اس کو تفصیلی جائزہ لیں گے، اس کے بعد اس کی کارروائی ہوگی۔ دیکھیں کس کی گردن پکڑی جاتی ہے اور کون کون بچ جاتا ہے۔ معاملات جو ہیں وہ تجربہ کاری یا نا تجربہ کاری کا نہیں ہے، معاملات یہ ہیں کہ کوتاہی کی گئی جان بوجھ کر وہاں کے مقامی لوگوں کو فائدہ پہنچانے کے لیے۔ برف باری کوئی ماضی کے حوالے سے کوئی بہت زیادہ نہیں تھی جس کا شور مچا میڈیا میں کہ برف باری بہت زیادہ ہوگی، سب کچھ نہیں۔ پھر دوسری چیز یہ ہے کہ میں اکثر یہ کہا کرتا ہوں کہ ہمارے ہاں رضاکاروں کی اور اسکاؤٹس کی جو ٹریننگ اور تربیت ہوتی تھی وہ اب بند ہو گئی، وہ کسی جگہ پہ نہیں ہو رہی، اسکولوں کالجز میں جو ہوتی تھی وہ ہونی چاہیے، رضاکاروں کی محلے میں مختلف اداروں میں ہوتی تھی، ہونی چاہیے۔ اگر یہاں ایک بھی رضاکار ہوتا تو بہت سی جانیں بچا سکتا تھا، کیونکہ اسے سب چیزیں پتہ ہوتی ہیں کہ آکسیجن کم ہو تو کیا کرنا ہے، گاڑی کے شیشے کھلوا دیتا، وہ دروازے کھلوا دیتا، لوگوں کو گاڑی سے باہر نکال لیتا۔ عام آدمی تو یہ سمجھتا کہ میں گاڑی میں محفوظ ہوں، رات گزر جائے گی، صبح اللہ خیر کرے گا، لیکن نہیں ہو سکا ایسا۔ تو ہمیں اور آپ کو سیاحت پر نکلنے کے لیے پہلے اپنے انتظامات اور منصوبہ بندی اس انداز میں کرنی چاہیے جیسا دنیا بھر میں سیاح کرتے ہیں، لیکن ہم لوگ ان چیزوں سے واقف ہی، نہ ہمیں آگاہی ہے، نہ ہمیں وہ سہولتیں حاصل ہیں، نہ ہم کرتے ہیں، نہ ہم سوچتے ہیں۔ تو سوچیں پھر سفر پہ نکلیں۔ سفر پہ نکلنا بھی ضروری ہے، صحت کے لیے، زندگی کے لیے، اور یہ جو لطف اندوزی کے لیے اگر اللہ تعالیٰ نے ہمیں قدرتی نظارے عطا کی ہیں تو یہ ہمارے پاس خدا کی امانتیں ہیں، اس سے ہمیں بھرپور فائدہ اٹھانا چاہیے۔ آج اتنا ہی، ہم اسی دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ ان مجرموں کو سزا دلوائے اور وزیر اعلیٰ اپنی مکمل کارروائی کریں تاکہ لوگوں کا اعتماد بحال ہو اور لوگ آئندہ ملکہ کوثر جانے کے لیے با اعتماد طریقے سے جائیں اور واپس آئیں اور ان کا سفر محفوظ ہو۔ لیکن جانے سے پہلے آپ سے وہی گزارش کہ INN کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، گھنٹی کا بٹن دبائیں اور اپنی رائے کا بھی اظہار کریں۔ ناصر نقوی کو اجازت دیں، اللہ نگہبان۔